बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड और मैं हूं नवीद बिलावल। हम कल भी अफकार हकीकत के अमी थे, हम आज भी इनकार हकीकत न करेंगे। बन जाएंगे सुबह दरख्शां का उजाला, हम काफ़िले शब की क़यादत न करेंगे। दिन भर की मसरूफियात के बाद अभी व्लॉग के लिए थोड़ा सा टाइम मिला है तो सोचा आप लोगों के साथ बात कर लूँ। जनरल अमजद शुएब साहब की तस्वीर आपने कल देखी होगी। जनरल अमजद शुएब साहब की तस्वीर के हवाले से तज़किरा इसलिए करना ज़रूरी है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामाबाद की एक अदालत ने उनको बाइज़्ज़त तौर पर बरी कर दिया, उस केस से रिहा कर दिया है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि कल जो उनकी तस्दीक के लिए सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर और मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर जो उनकी तस्वीर चलती रही, जो वायरल होती रही, आप वो तस्वीर देख रहे होंगे। उस तस्वीर के ऊपर आप देख रहे होंगे कि एक कैमरा लगा हुआ है और नीचे एक चटाई पड़ी है, एक बराए नाम सा मैट्रेस पड़ा है। और सितम ज़रीफ़ी ये है कि जिस जगह पे आप गौर करें कि कैमरा लगा हुआ है, उससे नीचे वो जो छोटी सी जगह बनी हुई है वो वॉशरूम है। वो जेल का एक छोटा सा वॉशरूम है, जिस तरह से पुरानी मस्जिदों में वॉशरूम्स होते हैं छोटे छोटे, और हमारे इलाके में गालिबन इसको छणछो भी कहते हैं। ये उस तरह का वॉशरूम है और इसके ऊपर कैमरा लगा हुआ है। यानी कि आप अंदाज़ा करें ज़रा कि वो कौन सी तफ्तीश है जो जनरल साहब के लिए आपने उनको वॉशरूम में बिठा के आपने वो तफ्तीश करनी है। ये कौन सा तरीक़ाकार है। और इन जनरल साहब की आप हिस्ट्री देखें ज़रा, और इनके ड्राइंग रूम में जो मेडल सजाए गए हैं, जो तमगे पाक फ़ौज ने इनको इनकी कारकर्दगी की बुनियाद पर दिए, इज़्ज़त के बायस दिए इनकी, आप उनको ज़रा देखें। तो उसके नतीजे में ये जो तस्वीर है, बेसिकली अगर आप इसको गौर करें तो ये सिर्फ एक तस्वीर नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान की अमली तस्वीर है कि इस वक्त हम किस तरफ जा रहे हैं और कौन सा पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। जनरल साहब के चेहरे पर आप देखें तो आपको एक अजीब किस्म की खामोशी और सकूत आपको नज़र आएगा, जैसे ना कोई खुशी के जज्बात हों, ना कोई परेशानी के जज्बात हों। और वो ये पूछ रहे हैं कि आप किस जुर्म की पादाश में मेरे साथ ये सलूक कर रहे हैं। ये तो खैर अल्हम्दुलिल्लाह आज इस्लामाबाद की कोर्ट ने उनको बाइज़्ज़त बरी कर दिया, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि बौखलाहट का आलम इस कदर खौफनाक हद तक किसका पहुँच चुका है, वफाकी हुकूमत का या सैयद पीर मुर्शिद क़िबला आसिम मुनीर शाह साहब जो आर्मी चीफ़ हैं उनका। क्योंकि पिछले दिनों आपने देखा कि इस्लामाबाद के एक इलाके से, एक पोश इलाके से किसी जनरल साहब का एक शेर निकलता है और वो लोगों को ज़ख्मी भी कर देता है। और मुबैना तौर पर इत्तला ये भी है कि एक शख्स उस शेर के काटने की वजह से वो मुबैना तौर पर हलाक भी हो गया था। लेकिन उसके बावजूद SHO की ज़रूरत नहीं है कि वो बाय नेम पर्चा काट सके, वो जनरल साहब के नाम के ऊपर पर्चा काट सके। नामालूम अफराद के ऊपर पर्चा किया गया। तो जनरल अमजद शुएब की गिरफ्तारी के मामले में आप कैसे सोच सकते हैं कि यह फैसला सिर्फ राना सनाउल्लाह का था, या सिर्फ मरियम नवाज का था, या सिर्फ वफाकी हुकूमत का था। यकीनी तौर पे जो एक ताकतवर शख्सियत है उनकी इजाज़त से यह सब कुछ हुआ। लेकिन उसका फ़ायदा क्या हुआ? आज अगर उनको बरी करना था तो इस सारी प्रैक्टिस का क्या फ़ायदा हुआ? और ये सारी प्रैक्टिस करने के बाद किसका गिराफ नीचे आया? और आप ये हरकतें करने पे क्यों मजबूर हैं? और फिर जो दूसरा, अगर इसको गौर किया जाए तो 27 फरवरी के जिस दिन का इंतखाब किया गया, एक तरफ से अभिनंदन की पिक्चर जो हैं वो रिलीज़ की जा रही हैं कि उसको जज्बा खैर से गाली के तहत इंडिया के हवाले किया जा रहा है, उनको रिलीज़ किया जा रहा है। और उसी यादगार दिन के मौके पे एक ऐसे जनरल को जो 1947 में पाकिस्तान में आया, अपनी वालदा के साथ माइग्रेट होके अपने बाप को खोने के बाद, और बहुत सारी रातें उसकी ऐसी गुजरी जो कि रेलवे स्टेशन के ऊपर गुजरी, फुटपाथ के ऊपर गुजरी, और उसके बाद इंतहाई लाचारगी और बेचारगी के आलम में अपनी ज़िंदगी का सफ़र जो है वो तय करते करते उन्होंने FSC के बाद कमीशन हासिल किया अफवाज पाकिस्तान में। फिर उसके बाद कोई जंग ऐसी नहीं थी, कोई मैदान ऐसा नहीं था, कोई मकाम ऐसा नहीं था कि जनरल अमजद शुएब ने एक बहादुर और दलेर फ़ौजी के तौर पर अपने आप को ना मनवाया हो। और अफवाज पाकिस्तान ने दर्जनों भर तमगे जो हैं उनके एहसास में उनको नवाजे। लेकिन आज उनका जुर्म क्या था? इमरान खान की मोहब्बत। उनका जुर्म क्या था? उनका सच बोलना। उनका जुर्म क्या था कि एक नेशनल प्रोग्राम में उन्होंने जाके अपनी फीलिंग्स का इजहार कर दिया, जो कुछ वो सोचते थे उसका इजहार कर दिया। और प्रोग्राम के एंकर ने बड़े तरीके से कवर अप करने की कोशिश की और इस बात को टाल दिया, और इस बात को बहुत आसानी से इग्नोर किया जा सकता था। लेकिन ये बौखलाहट का आलम
اس حد تک کس کا پہنچ چکا ہے کہ وہ اس قسم کے عجیب و غریب قسم کے جو فیصلے ہیں وہ لے رہا ہے، جس سے حکومت کا گراف اور زیادہ خراب ہو رہا ہے۔ اور کل کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں، جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی طرف سے فیصلہ آیا۔ اب سوال یہ پیدا ہو رہا ہے، ایک نئی ڈیبیٹ جو ہے اس نے جنم لیا کہ وہ ایک پارٹی کہہ رہی ہے کہ فیصلہ ہمارے حق میں آیا ہے، دوسری پارٹی کہہ رہی ہے کہ فیصلہ ہمارے حق میں آیا، اور میں حیران ہوں کہ ہمارے جو وفاقی وزیر قانون ہیں انہوں نے بھی ماشاءاللہ قانون کو کس طرح سے سمجھایا، حالانکہ فیصلہ بہت کلیئر ہے۔ تیسری چیز کہ 90 دن میں الیکشن کے حوالے سے جو آئین کے نکات ہیں وہ بالکل واضح ہیں، اور فیصلے پر عمل درآمد کروانے کے علاوہ چاہے وفاقی حکومت کمپنی ہو یا چاہے کوئی اور کمپنی ہو، کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد نہ کروائے۔ فیصلے کے اوپر عمل درآمد کروانا ضروری کیوں ہے؟ وہ اس لیے ضروری ہے کہ مہنگائی کے آپ حالات دیکھیں، انفلیشن ریٹ دیکھیں، اور آج ڈالرز کی قیمت جو ہے، ڈالر کی آج کی قیمت اگر آپ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ 19 سے 20 روپے بڑھ گئی ہے، اور اس کے بعد جو ایک مہنگائی کا طوفان ہے بدقسمتی سے وہ پاکستان کے لوگوں کو ابھی سہنا ہے۔ اور اس کے بعد الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو رول ہے اس کے اوپر بات کرنے کی ضرورت ہے۔ ویسے میں تو ترس کے ہوں کہ مجھے بھی کوئی ایسی نوکری ملے، اتنی شاندار نوکری کہ کوئی کام نہیں ہے، آپ سے آئین کی تشریح پوچھنی ہے، قانون کی تشریح پوچھنی ہے، وہ آپ نے غلط کرنی ہے، آپ کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ قانون میں لکھا کیا ہے۔ آپ سے الیکشن کروانے کی بات کرنی ہے، آپ نے آگے سے دانت نکال دینے ہیں۔ کتنی زبردست نوکری ہے کہ آپ کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ہے، آپ نے چپ کر کے صرف حیل و حجت سے اور وفاقی حکومت کا اعلی کار بن کے آپ نے وقت گزارنا ہے۔ اور جس طرح سے پی ٹی آئی کے کچھ لوگ گئے جب الیکشن کمیشن کے پاس اور ان کو کہا کہ ہم استعفے واپس لینا چاہتے ہیں، تو انہوں نے فوراً سے ایک لاڈلے بچے کا رول ادا کرتے ہوئے فوراً سے استعفوں کو قبول کیا، اور اسپیکر صاحب کی ایڈوائس کے اوپر، حالانکہ ارکان پارلیمنٹ جو تھے پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے اس خدشے کا اظہار کیا تھا کہ اگر اسپیکر آپ کو کہے بھی، ایڈوائز کرے بھی، تو آپ نے یہ استعفے قبول نہیں کرنے، لیکن الیکشن کمیشن کی جانب سے یہ استعفے قبول کر لیے گئے۔ تو اس سے شاندار نوکری اور کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ہے، اور اگر کوئی ذمہ داری ہے تو اس کے اوپر آپ نے دو چار بہانے بڑے زبردست قسم کے آپ نے تراشے ہوئے ہیں، اور آپ حیل و حجت کرتے ہوئے نکلنے سے کام لیتے ہیں۔ تو اس طرح سے کام نہیں چلے گا۔ آنے والے دنوں میں اب ایک جو خطرناک خبر ہے وہ یہ بھی ہے کہ ایمرجنسی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ ملک میں ایمرجنسی کا نفاذ ہو جائے گا۔ تو بھائی ایمرجنسی اگر لگا بھی دی جائے تو آپ سپریم کورٹ کے اس فیصلے کی جو توجیہ ہے وہ نہیں پیش کر سکتے۔ اور اس سے بڑھ کے ایک اور بات کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جن ججز نے یہ فیصلہ جاری کیا وہ ابھی بھی سپریم کورٹ میں موجود ہیں، اور اگر کسی کو بہت زیادہ ابہام ہے تو وہ شہری پاکستان کا جس کا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ میں ووٹ درج ہے، صرف ووٹ درج ہے، وہ دوبارہ جا کے درخواست دے کے اس فیصلے کی مزید توثیق بھی کروا سکتا ہے، اور وہ ججز موجود ہیں قانون کی بہترین تشریح کرنے کے لیے۔ لہٰذا کھیل و حجت سے کام لینے کی بجائے کوئی راستہ نہیں ہے گورنمنٹ کے پاس، اور گورنمنٹ کے علاوہ جو طاقتور حلقے ہیں ان کے پاس، کہ وہ 90 روز کے اندر الیکشن کروا کر حکومت آئین پاکستان کے مطابق اور پاکستانی عوام کی امنگوں کے مطابق جس شخص کو بھی پاکستان کا عام شہری ووٹ دیتا ہے اس کے حوالے کی جائے۔ اور اس کے بعد کیا ہوگا کہ اگر عمران خان صاحب کامیاب نہیں ہوتے تو آپ کی تو لاٹری نکل آئی بھائی، اور اگر ملک ٹیک آف کر جاتا ہے تو پھر بھی لاٹری نکل آئی، جو کہ کسی معجزے سے کم نہیں ہوگا۔ بہت شکریہ۔